मास्टर साहब शौकत थानवी। आखिर ये कब तक यूं ही गिल्ली डंडा उड़ाता फिरेगा? तुमको तो जैसे कोई फिक्र ही नहीं है कि तालीम का ज़माना निकला जा रहा है। अगर कुछ दिन और खेल कूद में पड़ा रहा तो बस पढ़ चुका। वालदा साहबा ने यह अल्फाज इस खाकसार के मुतालिक वालिद साहब से उस वक्त कहे जब वो बेचारे दिन भर के थके मांदे सो जाने के करीब थे। चुनांचे उन्होंने चौंक कर जवाब दिया। क्या कहा? तालीम का ज़माना निकला जा रहा है? हालांकि अब तालीम का ज़माना आया है। बहरहाल मैं खुद इस फिक्र में हूँ कि कोई माकूल सा मास्टर मिल जाए तो इसको पढ़ने बिठा दूँ। मास्टर की नौइयत और मास्टरों की जुमला अक़साम के मुतालिक दोनों में बहस होती रही, यहाँ तक कि वालिद साहब तो सिर्फ जमाइयाँ लेते रहे, मगर हम सुनते सुनते सो गए और फिर हमको नहीं मालूम कि क्या हुआ। इस वाक़या के 3-4 दिन के बाद एक चुरकट किस्म का अधेड़ उम्र इंसान बहैसियत मास्टर के वालिद साहब कहाँ से पकड़ लाए और हमको उनके सुपुर्द कर दिया। यह मास्टर साहब वज़ाक़ता के एतबार से हमारे साइस गंगू के भाई बंद मालूम होते थे और कुछ ऐसी रोनी सूरत पाई थी कि अगर ये बेचारे बजाय हमको पढ़ाने के भीख मांगते तो ज़्यादा कामयाब रहते। बहरहाल अब तो मास्टर ही थे और हम उनके शागिर्द रशीद, लिहाजा हमने उनसे शर्फ तलमीज़ हासिल करना शुरू कर दिया और मौलवी मोहम्मद इस्माइल मेठी की उर्दू रीडर के अलावा किंग प्राइमर का सबक भी लेने लगे। अगर उस्ताद काबिल और शागिर्द ज़हीन हो तो कोई वजह नहीं कि तालीम कामयाब न हो। चुनांचे आपको यह सुनकर हैरत होगी कि 4-5 महीने के अंदर हमने उर्दू रीडर भी बफज़ल ही ख़त्म कर दी और किंग प्राइमर के भी 15-16 सफ़े पढ़ लिए। इसके अलावा ABCD मुख्तलिफ तरीक़ों से लिखना सीख गए। अब आप ही बताइए कि 4-5 महीने में इससे ज़्यादा एक मास्टर और क्या पढ़ा सकता था। मगर बावजूद मास्टर साहब की इस मेहनत और हमारी ज़हानत के वालदा साहबा को हमेशा शिकायत रहती थी कि मास्टर साहब कुछ पढ़ाते वढ़ाते नहीं हैं और हमेशा जल्दी से छुट्टी दे दिया करते हैं। हालांकि उनको खुश होना चाहिए था कि जिस सबक को दूसरे मास्टर घंटों में पढ़ाया करते हैं, हमारे मास्टर साहब मिनटों में पढ़ा दिया करते थे, और वही सबक जिसको कूदन किस्म के लड़के घंटों में रटते हैं, हम चंद मिनट में पढ़कर फेंक देते थे। इसके बाद उसकी क्या ज़रूरत थी कि हम खामखा बैठे चक्की पीसा करते और मास्टर साहब हमको बिला वजह घंटों रटाते। किस्सा दरअसल यह था कि मास्टर साहब थे तो अछूत अक़वाम में से, मगर बड़ी शरीफ तबीयत पाई थी, और सच तो यह है कि उन जैसा मास्टर भी किस्मत ही से किसी शागिर्द को मिल सकता है। यह बेचारे हमको 2 घंटे रोज़ पढ़ाने पर मुलाजिम थे, मगर हमको तो याद नहीं पड़ता कि कभी आध घंटे से ज़्यादा पढ़ाया हूँ, और वो भी इस तरह कि पहले तो आते ही हमको उर्दू रीडर का सबक इस तरह पढ़ाया कि खुद पढ़ते गए और हमसे कहा कि आवाज़ से आवाज़ मिलाकर तुम भी पढ़ते जाओ। चुनांचे मास्टर साहब का मुंह देखकर उनके मुंह से निकले हुए अल्फाज दोहराते थे। उसके बाद कल का सबक इस तरह सुनते थे कि हमारे आगे किताब रख दी और कहा सुनाओ सबक। हम कभी किताब देखते और कभी मास्टर साहब का मुंह। इसके बाद वो खुद ही कहते, रब का शुक्र अदा कर भाई जिसने हमारी गाय बनाई। हम यह इशारा मिलते ही पढ़ दिया करते थे कि रब का शुक्र अदा कर भाई जिसने हमारी गाय बनाई। मास्टर साहब खुश होकर कहते शाबाश, और हाँ आगे उस मालिक को क्यों न पुकारें जिसने पिलाई दूध की धारें। हम फिर मास्टर साहब की आवाज़ से आवाज़ मिलाकर यह शेर भी पढ़ देते थे, लीजिए किस्सा ख़त्म, गोया सबक याद है। उसके बाद इसी तरह किंग प्राइमर सुनाया और पढ़ाया जाता था। फिर मास्टर साहब स्लेट हमारे सामने रखकर हमारा हाथ, जिसमें स्लेट की पेंसिल होती थी, कलम की तरह अपने हाथ में लेकर गिनती लिखाना शुरू करते थे, और कोई 5 मिनट में यह काम भी ख़त्म हो जाता था। मुख्तसर यह कि आधे घंटे के अंदर उर्दू, अंग्रेज़ी और हिसाब की मुकम्मल तालीम हो जाती थी। उसके बाद न हमारा पढ़ने में दिल लगता था, न मास्टर साहब बिलावजह चक्की पिसवाने की ताईद में थे। चुनांचे 2 घंटे का काम आध घंटे में पूरा करने के बाद हमको और मास्टर साहब दोनों को छुट्टी मिल जाती थी, और यही बात वालदा साहबा को नागवार थी। वो गालिबन चाहती थी कि मास्टर साहब मुसलसल 2 घंटे तक खामखा पढ़ाते रहें और हम बिला वजह 2 घंटे तक पढ़कर अच्छे खासे दिमाग को ख़राब कर लें। चुनांचे रोज़ जब हम पढ़कर घर जाते थे, हमसे यही सवाल होता था कि बस पढ़ चुके, क्या मास्टर साहब गए? और जब हम ये कहते कि हाँ पढ़ चुके और मास्टर साहब गए,
تو والدہ ہمیشہ کہا کرتی تھیں کہ خدا جانے یہ ماسٹر اتنی دیر میں سبق گھول کر پلا دیتا ہے یا کیا کرتا ہے کہ آتے دیر نہیں ہوتی کہ پڑھا لکھا کر چھٹی بھی دے دی۔ بہرحال ہماری تعلیم جاری رہی اور ہم فاضل ہو جانے کے قریب ہی تھے کہ ایک دن والد صاحب کو بھی ذرا ہماری تعلیم کا خیال آیا اور انہوں نے ہم کو پاس بلا کر پوچھا، تم نے انگریزی کہاں تک پڑھ لی ہے؟ ہم نے کہا آدھی کتاب پڑھ چکے ہیں۔ والد صاحب نے ایک انگریزی اخبار اٹھا کر ایک موٹے سے حرف پر انگلی رکھتے ہوئے کہا، یہ کون سا لفظ ہے؟ ہم نے اس حرف کو گھور کر دیکھا اور غور کرنا شروع کیا کہ یہ کون سا حرف ہو سکتا ہے، مگر کافی غور کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ یہ خواہ کوئی بھی حرف ہو، بہرحال ہماری کتاب میں نہیں ہے اور ہم نے اب تک اس کو کہیں دیکھا ہے۔ والد صاحب نے پھر کہا، بتاؤ تو کون سا حرف ہے؟ ہم نے جواب دیا، یہ حرف تو ہم نے نہیں پڑھا۔ والد صاحب نے کہا، کیا کہا؟ یہ حرف تم نے نہیں پڑھا اور آدھی کتاب پڑھ گئے؟ اچھا یہ کون سا حرف ہے؟ ایک دوسرے حرف پہ والد صاحب نے انگلی رکھی ہوئی تھی۔ یہ حرف کچھ عجیب قسم کا تھا، گویا چائے کی پیالی کا ٹوٹا ہوا کنڈا۔ ہم نے اسے غور سے دیکھ کر گردن ہلاتے ہوئے کہا، ہمیں نہیں معلوم ہے۔ والد صاحب نے طنز سے کہا، ماشاءاللہ خوب تم نے آدھی کتاب پڑھی ہے۔ اچھا یہ کیا ہے؟ ایک تیسرے حرف پہ والد صاحب نے انگلی رکھ دی۔ یہ حرف بالکل ڈلی کاٹنے کے سروتے کا سا تھا اور غالباً حرف نہ تھا بلکہ سروتا ہی تھا، لہٰذا ہم نے کہا سروتا ہے۔ والد صاحب نے حیرانی سے کہا، کیا کہا؟ سروتا ہے؟ سروتا کیا؟ ہم نے والد صاحب کی محدود معلومات پر ہنستے ہوئے کہا، آپ کو نہیں معلوم سروتا کسے کہتے ہیں جس سے ڈلی کاٹی جاتی ہے؟ والد صاحب نے ہم کو اور حرف کو یکے بعد دیگرے غور سے دیکھ کر کہا، یہ ڈلی کاٹنے کا سروتا ہے؟ کیا ماسٹر صاحب نے یہی تم کو بتایا ہے؟ ہم نے کہا، نہیں ماسٹر صاحب نے تو نہیں بتایا، ہم خود کہہ رہے ہیں۔ والد صاحب نے کہا، اچھا اپنی سب کتاب لاؤ۔ ہمارے اس امتحان میں والدہ صاحبہ کو بھی گویا دلچسپی ہو رہی تھی، چنانچہ وہ بھی گھر کا دھندا چھوڑ کر وہیں بیٹھی ہوئی تفریح فرما رہی تھیں کہ کسی دن ان ماسٹر صاحب نے آدھ گھنٹے سے زیادہ نہیں پڑھایا، اور میں تو سمجھتی ہوں کہ ماسٹر صاحب نے پڑھایا نہیں، یوں ہی وقت خراب کر رہے ہیں۔ بہرحال ہم اپنی کتابیں لے آئے اور والد صاحب نے کنگ پرائمر لے کر پوچھنا شروع کیا، ریٹ مانی؟ ہم نے جلدی سے کہا، MAN ریٹ مانے آدمی۔ والد صاحب نے ذرا تیز آواز میں پوچھا، MAN ریٹ ہوا؟ ہم نے گھبرا کر کہا، جی نہیں، MAN شاید کیٹ ہو، کیٹ مانی بلی۔ والد صاحب نے کنگ پرائمر رکھ کر کہا، ماشاءاللہ خوب، ان ماسٹر صاحب نے پڑھایا ہے اور خوب آپ نے پڑھا ہے۔ اچھا ذرا اردو کی وہ کتاب تو لائیے جو آپ ختم کر چکے ہیں۔ ہم نے کتاب دے دی۔ والد صاحب نے کتاب کھول کر ہمارے سامنے رکھ دی کہ پڑھو۔ ہم نے کہا، آپ پڑھیے تو میں بھی پڑھوں۔ والد صاحب نے انتہائی حیرت سے پوچھا، میں پڑھوں گا جب تم پڑھو گے؟ یہ کیا؟ ہم نے سادگی سے کہا، جس طرح آپ پڑھیں گے اسی طرح تو ہم آواز ملائیں گے۔ ہم کو ماسٹر صاحب نے اسی طرح، اتنے میں ماسٹر صاحب نے باہر سے آواز دی اور والد صاحب نے ہم سے کہا کہ جاؤ ماسٹر صاحب آ گئے ہیں، پڑھو جا کر۔ ماسٹر صاحب کے آنے سے ہماری جان میں جان آئی اور انہوں نے جیسے روز پڑھایا تھا، اردو، انگریزی اور حساب پڑھایا۔ گنتی ختم ہوتے ہی ہم نے ماسٹر صاحب سے کہا، اچھا اب جائیے۔ ماسٹر صاحب نے کہا، ابھی 20 منٹ ہوئے ہیں اور پڑھو۔ ہم کتابیں چھوڑ کر ماسٹر کے گلے لٹک گئے اور ان کی مونچھیں مروڑنے لگے اور جیب میں سے 3 پیسے نکال کر دیے اور کہا کہ 1 پیسہ قرض رہا۔ ماسٹر صاحب نے پیسے جیب میں رکھتے ہوئے کہا، اچھا۔ وہ جانے کو اٹھے کہ آواز آئی، ماسٹر صاحب ذرا ٹھہریے۔ والد صاحب کوٹھے کی کھڑکی سے جھانک رہے تھے۔ انہوں نے اتر کر 5 روپے کا ایک نوٹ ماسٹر صاحب کو دیا اور کہا، اب کل سے زحمت مت کیجیے گا۔ ہم کو ماسٹر صاحب کی جدائی کا تو چندہ افسوس نہ ہوا، مگر 3-4 دن کے بعد ایک دیوزاد ماسٹر ہمارے پڑھانے کو مقرر کر دیے گئے، جو قمچی کی مدد سے گھنٹے کی جگہ 3.25 گھنٹے ہمارا گلا گھونٹا کرتے ہیں۔ ان جفاکاریوں کا اتنا نتیجہ یہ ہوا کہ ہم کنڈے کو پی اور سروتے کو آر کہنے لگے۔